डेरा देने वाले डाकू का नाम सरिंदर सिंह था। इसके वहम में भी नहीं था कि पुलिस इनके डेरे की तरफ आ रही है। इसने एक जुमाई और राइफल कंधे पर रखकर टहलने लगा। अचानक इसने शाखों के आपस में टकराने की मध्यम आवाज सुनी। वो चौकन्ना होकर आवाज की सिमत का तयन करने की कोशिश करने लगा और साथ ही एक दरख्त के तने के साथ लगकर खड़ा हो गया। इसके जहन में पहला ख्याल ये आया कि शायद वहां कोई जंगली जानवर था। लम्हे भर के बाद इसके कानों में कुछ मिली जुली आवाजें आने लगी। दाईं तरफ से पत्तों के चड़चड़ाने की आवाज, बाईं तरफ से शाखों की सरसराहट और सामने से कदमों की मध्यम आवाज। यूं मालूम होता था कि खामोश और तरीक घाटियों में अचानक जान पड़ गई थी। सरिंदर तेजी से एक खीमे में घुसा और मुस्लिम को झंझोर कर जगा दिया। उठो उठो, इसने धीमी आवाज में कहा। हमारे डेरे के गिर्द पुलिस ने घेरा डाल दिया है। पुलिस, मुस्लिम ने कहा और करीब रखी हुई अपनी ऑटोमेटिक राइफल पर हाथ मारा। इस तरफ से झाड़ियों के हिलने और पत्तों के चड़चड़ाने की आवाजें आ रही हैं। मुस्लिम ने खीमे में सोए हुए दूसरे डाकुओं को जगा दिया। इसी लम्हे रात के सन्नाटे में एक गोली चलने की आवाज गूंजी। वो रोशनी की गोली थी और बुलंदी पर पहुंचते ही किसी 1000 मेगावाट के बल्ब की तरह रोशन हो गए। इसके साथ ही आन की आन में आसपास का पूरा इलाका रोशनी से जगमगा उठा। रोशनी होते ही तीनों तरफ से गोलियां चलने लगी। कुछ डाकू जो इधर उधर सोए हुए थे उठकर छुपने के लिए भागे। इनमें से 3 डाकू पहली ही बुछाड़ पर जमीन पर ढेर हो गए। इतने में मुस्लिम ने अपने दूसरे साथियों समेत पोजीशन संभाल ली और जवाबी फायर शुरू कर दिए। तुम लोग घेरे में आ चुकी हो। फैन मेगाफोन पर एक तेज आवाज उभरी। बेहतर यही है कि हथियार डाल दो, वरना तुम में से एक भी जिंदा नहीं बचेगा। रोशनी बुझ चुकी थी और जंगल एक बार फिर तारीकी में डूब गया था। लेकिन पुलिस डाकुओं की पोजीशन जान चुकी थी और मुनज़्ज़म तरीके से आगे बढ़ रही थी। जो 3 डाकू गोलियों को निशाना बने थे, इनमें से एक ने दम तोड़ दिया था और बाकी 2 मामूली जख्मी हुए थे। मुस्लिम के लिए इस मुनज़्ज़म हमले का मुकाबला करना खासा मुश्किल था। पुलिस के सिपाही महफूज जगहों पर छुपकर फायर कर रहे थे और तेजी से अपनी जगह तब्दील कर रहे थे। फूलन ने भी खुद को हमारे सुपुर्द कर दो, मेगाफोन पर कहा गया, वरना हम तुम्हारे आदमियों को चुन चुन कर मारेंगे। मुस्लिम अपने साथियों समेत पीछे हटने लगा, लेकिन फिर लम्हे भर के बाद पिछली तरफ से भी गोलियां आने लगी। मालूम होता था कि पुलिस ने इन्हें चारों तरफ से घेर लिया था। फूलन देवी, हथियार डाल दो, वह मेगाफोन पर कहा गया, वरना हम ग्रेनेड फेंककर सबको तबाह कर देंगे। इस वार्निंग के जवाब में फायरिंग की एक नई आवाज रात के सन्नाटे को चीरती हुई सुनाई दी। ये आवाज पुलिस के पोजीशनों की अकब से आई थी। इसके साथ ही पुलिस के सिपाहियों के चीखने की मिली-जुली आवाजें फजा में उगड़ी। ये हमला फूलन ने अकब से किया था। इस हमले में पुलिस के 5 सिपाही जख्मी हुए, जिनमें से 2 ने बाद में रास्ते में दम तोड़ दिया। फूलन देवी चूहों के सामने हथियार नहीं डालेगी। पुलिस पार्टी ने फूलन देवी की तेज और चुभती हुई आवाज सुनी। हम घेरे में नहीं, तुम घेरे में हो। मैं राइफलें ही नहीं छीनूंगी, बल्कि तुम्हारी वर्दियां भी उतार लूंगी। पुलिस पार्टी में अफरा तफरी मच गई। 12 में से 5 सिपाही नकारा हो गए थे। इनकी बरम पट्टी के लिए और इन्हें संभालने के लिए कम से कम 5 आदमियों की जरूरत थी। हम तुम्हें यहाँ से निकलने के लिए 10 मिनट देते हैं, फूलन ने मजीद कहा। 10 मिनट के बाद हमारे आदमी चूहों की तरह तुम्हें खत्म कर देंगे। जो इन घाटियों में इस वक्त 70 डाकू तुम्हारे इर्द गिर्द मौजूद हैं। पुलिस के बकिया सिपाही बदहवास हो गए। इन्होंने अपने जख्मी साथियों को उठाया और बड़ी उजलत में वहां से निकल गए। फूलन ने चारों डाकुओं को पुलिस पार्टी के टापू में रवाना किया और ताकीद की कि वो कम से कम 2 मील तक इनका पीछा करे। मकसद इस ताकुब का यह था कि अगर पुलिस पार्टी जख्मियों को महफूज जगह पर छोड़कर वापस आ जाए तो हमें पता चल जाए। इधर से फारिग होकर फूलन अपने बकिया साथियों के हमरा डेरे की तरफ रवाना हुई और एहतियातन आवाज लगाकर अपनी शिनाख्त करवा दी, ताकि मुस्लिम का कोई साथी इसे पुलिस का आदमी समझकर फायर न खोल दे। मुस्लिम अपने साथी को लाश के पास सर झुकाए खड़ा था। वो डाकू अपने जख्मी साथियों की मरहम पट्टी में मसरूफ थे।
پھولن دیوی میں شرمندہ ہوں، مسلم نے کہا۔ اگر میں تمہاری بات مان لیتا تو میرا یہ آدمی جان سے نہ جاتا۔ ہم نے تمہارے آدمی کا بدلہ لے لیا ہے، مسلم، پھولن نے کہا۔ ہم سجنوں کو کبھی نہیں چھوڑتے۔ گووند اپنے قیدی ڈی ایس پی وریندر سنگھ کے ساتھ کچھ فاصلے پر رک گیا تھا۔ اسے حکم تھا کہ وہ وریندر سنگھ کو دور رکھے تاکہ وہ ان کی بات چیت نہ سن سکے۔ مسلم نے جب وریندر سنگھ کو دیکھا تو غصے سے اس کی طرف دوڑا۔ پھولن اس کا ارادہ بھانپ کر اس کے پیچھے جوڑی اور آگے بڑھ کر اس کا راستہ روک دیا۔ نہیں، اس نے کہا اور مسلم کی رائفل پکڑ لی۔ نادان مت بن، یہ ہمارا قیدی ہے، پھاتری نہیں ہم اپنے قیدی کو مارے۔ یہ ہمارا دشمن ہے، مسلم نے کہا۔ میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا، پھولن دیوی میرا راستہ چھوڑ دے۔ پھولن دیوی ایس پی کے سامنے جا کھڑی ہوئی، بولی، مسلم، کیا تو اسے جانتا ہے؟ نہیں، میں نے اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ کیا اس نے تجھ پر کوئی ظلم کیا تھا؟ مجھے معلوم نہیں۔ ہمارا اس سے پہلے کبھی سامنا ہوا تھا؟ نہیں۔ تو پھر تو اسے کیوں قتل کرنا چاہتا ہے؟ اس لیے کہ یہ پولیس کا آدمی ہے اور پولیس ہماری دشمن ہے۔ ڈی ایس پی حیرت سے پھولن کی باتیں سن رہا تھا۔ یہ وہ لڑکی تھی جس کے بارے میں حکم تھا کہ اسے دیکھتے ہی شوٹ کر دیا جائے۔ وہ ایک ظالم اور شفاق ڈاکو کی حیثیت سے مشہور تھی، لیکن یہاں وہ حیرت انگیز طور پر انسانی دوستی کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ پھولن دیوی، سامنے سے ہٹ جا، مسلم نے کہا۔ میں اسے قتل کر کے اپنے ساتھی کی موت کا بدلہ لوں گا۔ پھولن غصے سے بولی، میں لوہے کی دیوار نہیں ہوں، اس کو ختم کرنے کے لیے تجھے مجھ کو بھی ختم کرنا پڑے گا۔ لے، فائر کر کے اپنا سینہ ٹھنڈا کر دے۔ مسلم نے ہولے ہولے اپنی رائفل نیچی کی۔ پھولن اپنی بات جاری رکھتی ہوئی بولی، مسلم، میں نے تم سے زیادہ آدمی قتل کیے ہیں۔ ایک اور قتل کرنے سے میرے کھاتے میں کوئی زیادتی نہیں ہوگی، پر اس نے ہمارا کچھ نہیں بگاڑا۔ ہمارے اوپر یا ہمارے خاندانوں کے اوپر کوئی زیادتی نہیں کی، پھر ہم کیوں اس کا خون اپنی گردن پر لیں؟ تو بہت ضدی آدمی ہے، تو نے پہلے بھی میری بات نہیں مانی اور نقصان اٹھایا، اب تو پھر وہی حرکت کر رہا ہے۔ پھولن دیوی، تجھے سمجھنا مشکل ہے، مسلم نے کہا۔ یہ بات کون نہیں جانتا کہ پولیس تیری دشمن ہے اور تو پولیس کی دشمن، لیکن پھر بھی تو ایک پولیس افیسر کے ساتھ ہمدردی کر رہی ہے۔ پھولن نے مسلم کا بازو پکڑا اور اسے الاؤ کی طرف لے گئی، پھر بولی، دشمنی بھی سوچ سمجھ کر کرتے ہیں۔ اگر میں پولیس کی دشمن نہ ہوتی تو اسے اپنا قیدی کیوں بناتی؟ اس کو قتل کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا، ہم اسے زندہ رکھ کر زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کی جان بخشی کر کے ہم پولیس کے ساتھ سودے بازی کر سکتے ہیں۔ ذرا سوچ کہ اگر آج تو گرفتار ہو جائے تو ہم تجھے چھڑانے کے لیے اس مہرے کو استعمال کر سکتے ہیں۔ مسلم قائم کھولتا ہوا بولا، بات تو ٹھیک کہتی ہے۔ پھولن اپنی اسی حکمت عملی کی وجہ سے وریندر سنگھ کی ہمدردی حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ وہ اس وقت گووند سے کہہ رہا تھا، پھولن دیوی ذہین اور دلیر عورت ہے، میرا جی چاہتا ہے کہ یہ ہتھیار ڈال دے ان کھاٹیوں میں، یہ کسی وقت بھی پولیس کی گولیوں کا نشانہ بن سکتی ہے۔ گووند لاپرواہی سے بولا، تو پھولن دیوی کو نہیں جانتا، میں نے ایسی دبنگ عورت پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ یہ نہ پولیس سے ڈرتی ہے اور نہ گولیوں سے۔ وریندر سنگھ، اگر تمہارے پاس 10-12 جانی دشمن ہو تو تمہاری راتوں کی نیند اڑ جاتی، لیکن اس عورت کی ہمت دیکھو، 2 صوبوں کے ہزاروں پولیس والے، چنبل کی کھاٹیوں کے آدھے سے زیادہ ڈاکو بھری ہوئی رائفلیں لیے اسے تلاش کرتے پھر رہے ہیں، پر یہ بھی شانتی کی نیند سوتی ہے اور جی بھر کے کہہ کے لگاتی ہے، میں نے اسے کبھی خوفزدہ نہیں دیکھا، میں نے اسے کبھی خوفزدہ نہیں دیکھا۔ وریندر سنگھ نے گہرا سانس لیا اور طریقے میں کھورنے لگا۔ گووند نے ایک ہموار جگہ پر چادر بچھائی اور اس کے اوپر بیٹھ کر رائفل گود میں رکھ لی۔ وریندر سنگھ چادر پر بیٹھ گیا اور الاؤ کی طرف دیکھنے لگا، جہاں ہلاک ہونے والے ڈاکوؤں کی آخری رسومات ادا کرنے کی تیاریاں کی جا رہی تھی۔ ایک طویل وقفے کے بعد اس نے کہا، میں پھولن دیوی سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ تم پہلے بھی یہ بات کہہ چکے ہو۔ پہلے اور بات تھی، اب اور بات ہے، ڈی ایس پی نے کہا۔ اب میں پھولن دیوی کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ گووند طنزیہ انداز میں مسکرایا، کس بات کا شکریہ مہاراج؟ اس بات کا کہ پھولن نے تمہیں اغوا کروایا ہے؟ نہیں، اس بات کا شکریہ کہ اس نے مجھے قتل ہونے سے بچایا ہے۔ ایک بات ابھی سے سن لے، پھولن تیرے قریب نہیں آئے گی، وہ بہت چلاک اور ہوشیار ہے، فریب کی بات تو فوراً سمجھ لیتی ہے۔ تھوڑی دیر بعد پھولن خود ہی وہاں پہنچ گئی۔
डीएसपी वरिंदर सिंह ने कहा, फूलन देवी, मैं तेरा शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँ? तुझे देखकर मेरे ख्यालात तब्दील हो गए हैं। मैं पहले तुझे एक वहशी औरत समझता था। फूलन देवी तेजी से इस तरफ मुड़ी। और अब क्या समझते हो? अब मैंने तुझे एक खरी और दलेर औरत पाया है, वरिंदर सिंह ने कहा। इसलिए मैं तेरे साथ चंद खरी और सच्ची बातें करना चाहता हूँ। फूलन कोहले पर हाथ टिकाते हुए बोली, बोल। फूलन देवी, मेरी 3 बेटियां हैं। बड़ी की उम्र तेरे बराबर होगी। मैं अपनी तीनों बेटियों की सौगंध खाकर कहता हूँ कि झूठ बिल्कुल नहीं बोलूंगा। कतरे तवक्कुफ के बाद इसने कहा, मैं जब भिंड से यहाँ रवाना हुआ था तो मेरी नीयत ठीक नहीं थी। मैं तुझे धोखे से गिरफ्तार करना चाहता था। ये भी झूठ है कि एसपी साहब का तबादला हो गया है। अब चौंका, तूने मेरी जान बचाई है, इसलिए मैं तेरा हसानमंद हूँ और तेरा भला चाहता हूँ। वरिंदर सिंह, तू अपने भले की फिक्र कर, मैं अपना भला खूब जानती हूँ। फूलन देवी, मैं ये चाहता हूँ कि तेरी जान बच जाए। तेरे दुश्मन बहुत ज्यादा हैं, तू इनसे कब तक छुपती फिरेगी? मैं मौत से नहीं डरती। मौत तो 7 पर्दों में भी आ जाती है। मैं जिल्लत की जिंदगी से डरती हूँ। जो डाकू अपनी खुशी से हथियार डालते हैं, इनसे अच्छा सलूक किया जाता है, वीरेंद्र सिंह ने कहा। तुमने डीएसपी साहब को जो शर्तें दी थी, पुलिस इन शर्तों के मुताबिक तुम्हारे साथ अच्छा सलूक करेगी। पुलिस का नाम मत ले मेरे सामने, फूलन चीख कर बोली। पुलिस इस धरती का नसूर है। तुम लोग इंसान नहीं, वैशी हो। तुम कमजोरों और मजबूरों के साथ कुत्तों और बिल्लियों जैसा सलूक करते हो। और तुम्हारे थानों में सारी सारी रात मजलूमों की चीखें गूंजती हैं, पर किसी को इन पर तरस नहीं आता। कोई इनके साथ इंसाफ नहीं करता। परिंतो, जब कोई निर्दोष तुम्हारे जुल्म से तंग आकर बागी बन जाता है, तो तुम लोग राइफलें और बंदूकें उठाकर इसके पीछे लग जाते हो। बात दरअसल ये है कि किसी को कानून अपने हाथ में लेने की इजाजत नहीं दी जा सकती, वरिंदर सिंह ने कहा। अगर पुलिस किसी के साथ ज्यादती करती है तो वो अदालत का दरवाजा खटखटा सकता है। शमशेर सिंह, जो फूलन के करीब खड़ा था, गुस्से से बोला, किसको उल्लू बना रही है? वरिंदर सिंह, हमें या अपने आप को? पुलिस की हम हरामकारियों का हाल कौन नहीं जानता? तुम्हारे थाने जुल्म और बदमाशी के अड्डे हैं। तुम लोग बेगुनाहों पर झूठे मुकदमे कायम करते हो, इनसे रिश्वत वसूल करते हो, इन पर तशद्दुद करते हो, अदालत में झूठे गवाह पेश करते हो और झूठे मुकदमे कायम करते हो। रईसों और जगीरदारों के चरण छूते हो, गरीबों को ठोकरें मारते हो। इस देश में इंसाफ है कहाँ? पुलिस वालों से तो हम चोर डाकू ही अच्छे हैं। जो कुछ करते हैं डंके की चोट पर करते हैं। तुम्हारी तरह भीड़ की खाल पहनकर दूसरों का खून नहीं चूसते। तुम अदालत के दरवाजे की बात करते हो। ये बताओ, अदालत और इंसाफ है कहाँ? वहां भी रिश्वत के बगैर कोई किसी की नहीं सुनता। जो गरीब आदमी सुबह कमाता है, रात को अपने कुंबे को खिलाता है, वो अदालत के दरवाजे तक पहुंचते पहुंचते भूखा मर जाएगा। अदालत वाले तो गरीब आदमी का मोटी मोटी कानून की बातों से ही भरता बना देते हैं। मेरे साथ बात कर वीरेंद्र सिंह, मैं तेरे कानून और इंसाफ को खूब अच्छी तरह जानती हूँ। डीएसपी दबी जुबान से बोला, हाँ कुछ खराबियां तो हैं, पर बिल्कुल ही अंधेर नगरी नहीं है। मान सिंह ने कहा, अगर तुम्हारे थानों और अदालतों में इंसाफ होता तो इन घाटियों में एक भी डाकू दिखाई नहीं देता। फिर भी मैं तुम लोगों को यही मशवरा दूंगा कि हथियार डाल दो, वरिंदर सिंह ने कहा। इसमें तुम सबका भला है। तू हमारे भले की फिक्र मत कर, फूलन ने कहा। तुझे मालूम है मेरे ऊपर क्या क्या जुल्म हुए हैं और किस किस ने मुझे डाकू बनाया है। मैंने सिर्फ इतना सुना था कि तेरे ऊपर कोई चोरी का मुकदमा बनाया गया था, वरिंदर सिंह ने कहा, और तू कानून से बचने के लिए डाकुओं के साथ मिल गई थी। सुन रहे हो मान सिंह, इसे कुछ पता ही नहीं और घर से चला है फूलन देवी को गिरफ्तार करने। वरिंदर सिंह, इससे आगे कुछ मत बोलना। अब तो हमारे साथ रहेगा। मैं तुझे एक जालिम से मिलवाऊंगी, फिर देखूंगे तू कितना इंसाफ करता है। वरिंदर सिंह घबरा कर बोला, फूलन देवी, हमारे इख्तियारात बहुत महदूद होते हैं। हम सिर्फ अपने इलाके के अंदर कार्रवाई कर सकते हैं। वो डरा कि इसे न जाने कब तक फूलन देवी की कैद में रहना पड़ेगा।
تو کوئی چنتا نہ کر، فولن نے کہا، ہمارے اختیارات محدود نہیں ہیں، ہم ہر علاقے میں جا کر کارروائی کر سکتے ہیں۔ اسی رات مقابلے میں ہلاک ہونے والے ڈاکوؤں کی آخری رسومات ادا کر دی گئی اور زخمی ڈاکوؤں کو علاج کے لیے ایک قریبی گاؤں بھجوا دیا گیا۔ مسلم کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا تھا۔ ہنگامی کاموں کی تکمیل کے بعد دونوں گروہوں نے باہمی مشورے کے بعد وہاں سے ڈیرا اٹھا دیا اور جنوب کی طرف روانہ ہو گئے۔ 2 روز بعد دریا تیر کر اتر پردیش کی حدود میں داخل ہو گئے۔ چونکہ یہ بات عام ہو چکی تھی کہ پھولن دیوی مدھیہ پردیش میں ہے اور وہاں کی پولیس اسے ہتھیار ڈالنے کے لیے اس سے بات چیت کر رہی ہے، اس لیے فیلڈ آپریشن کیمپ ختم کر دیا گیا تھا اور دیگر ہنگامی کارروائیاں بھی تقریباً نہ ہونے کے برابر تھی۔ لہذا اتر پردیش کا علاقہ پھولن کے لیے زیادہ محفوظ تھا۔ اس نے دریا کے نچلے حصے میں اس جگہ کو ڈیرے کے لیے منتخب کیا جہاں کچھ عرصہ قبل مستقیم نے ڈیرا لگایا تھا۔ بلند ٹیلوں اور گھنے درختوں میں گھری ہوئی وہ جگہ دفاعی نقطہ نظر سے خاصی محفوظ تھی۔ ٹیلوں کے اندر کئی پرپیچ گار تھے۔ اس جگہ پر مستقیم نے بڑی تعداد میں اسلحے اور راشن کو چھپا رکھا تھا جس کے بارے میں مان سنگھ کے سوا کوئی نہیں جانتا تھا۔ چونکہ تمام ڈاکو طویل سفر کے تھکے ہوئے تھے، اس لیے انہوں نے 3 روز تک خوب آرام کیا اور کھایا پیا۔ چوتھے روز مان سنگھ سیر کے بہانے اسے ایک طرف لے گیا اور اسے اس سامان کا ذکر کیا جو مستقیم نے وہاں چھپا رکھا تھا، لیکن یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ سامان کس نوعیت کا تھا اور اسے کہاں چھپایا گیا تھا۔ پھولن دیوی، تو نے ڈی ایس پی کو ساتھ رکھ کر اچھا نہیں کیا، مان سنگھ نے کہا۔ یہ ہمارے رازوں سے واقف ہوتا جا رہا ہے، اسے کچھ پتا نہیں ہم اس وقت کہاں ہے۔ پھولن نے کہا، تجھے پتا ہی ہے کہ سفر کے دوران ہم نے اس کی آنکھوں پر پٹی باندھی ہوئی تھی، پھر ہم اس کو اپنی بات چیت سے بھی دور رکھتے ہیں۔ اس کو تو یہ بھی نہیں معلوم کہ یہ اس وقت کہاں ہے، مدھیہ پردیش یا اتر پردیش میں۔ پھر بھی یہ بہت کچھ دیکھ چکا اور سن چکا ہے۔ اگر ہم نے اسے چھوڑ دیا تو یہ ضرور ہمارے لیے مصیبت کھڑی کرے گا، پر تیری کیا مرضی ہے۔ مان سنگھ نے اپنے گلے پر انگلی پھرائی، یعنی کہ اسے قتل کر کے لاش یہیں دبا دیتے ہیں۔ ابھی نہیں، پھولن نے کہا، میں اسے کچھ ظالموں کی شکل دکھانا چاہتی ہوں، اس کا فیصلہ بعد میں کیا جائے گا۔ ایسا نہ ہو کہ یہ موقع پا کر بھاگ جائے۔ اگر یہ بھاگ گیا تو پھر تم لوگ چوڑیاں پہن لینا۔ پھولن نے غصے سے کہا، اگر ایک آدمی کی نگرانی تم لوگوں سے نہیں ہو سکتی تو پھر یہ دھندے ہی چھوڑ دو۔ جہاں تک حفاظتی انتظامات کا تعلق تھا، اس میں کوئی خامی نہیں تھی۔ عام طور پر وریندر سنگھ کے دونوں ہاتھ پیچھے بندھے رہتے تھے اور آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی ہوتی تھی۔ یہ پٹی اس طرح باندھی جاتی تھی کہ وہ صرف اپنے پیڑوں کے آس پاس کی تھوڑی سی جگہ دیکھ سکتا تھا۔ نیز اسے ڈاکوؤں سے اتنا دور رکھا جاتا تھا کہ وہ ان کی بات چیت نہ سن سکے۔ قدرے توقف کے بعد پھولن نے کہا، کل 2 آدمیوں کو مہیش پور کی خبر لینے بھیج دے۔ مان سنگھ چلتے چلتے رک گیا۔ مہیش پور، یہ کدھر ہے؟ یہ گاؤں گراہو پورو کے نزدیک ہے، جیون نے دیکھا ہے۔ اسے کہنا پتی لال ملا کا گھر دیکھ لے اور یہ بھی معلوم کر لے کہ پتی لال کہیں باہر تو نہیں گیا ہوا۔ پھولن دیوی کا پہلا شور مہیش پور کا پتی لال پھولن کے ذکر سے پرہیز ہی کرتا تھا۔ اگر کسی محفل میں اس کا ذکر ہوتا تو وہاں سے اٹھ جاتا۔ جب وہ پھولن دیوی کی دہشت کے قصے سنتا تو اسے یقین نہیں آتا کہ یہ وہی پھولن دیوی ہے جو اس کی جوتیاں کھانے کے باوجود اف نہیں کرتے تھے۔ اسے یقین نہیں تھا کہ یہ اس کے ہی قصے ہیں، پر اسے اس بات کا یقین تھا کہ وہ اسے انتقام لینے ضرور آئے گی۔ یہ خیال کبھی کبھی اس پر اتنا غالب آ جاتا کہ اس کی راتوں کی نیند ہوا ہو جاتی۔ سردیوں کی ایک شام وہ گھر میں بیٹھا دال چپاتی کھا رہا تھا۔ ایک لڑکا دوڑتا ہوا گھر میں گھسا۔ چاچا چاچا، اس نے کہا، 2 آدمی تیرا پتہ پوچھ رہے تھے۔ میرا پوچھ رہے تھے، پتی لال نے کہا، کون تھے وہ لوگ؟ انہوں نے چادروں میں منہ چھپائے ہوئے تھے، لڑکے نے کہا۔ اونچے لمبے قد کے آدمی تھے، انہوں نے بڑی بڑی مونچھیں رکھی ہوئی تھی۔ پتی لال کا نوالہ حلق میں اٹکتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ اپنی گھبراہٹ چھپاتا ہوا بولا، کون ہے وہ آدمی؟
وہ چلے گئے ہیں، لڑکے نے جواب دیا۔ انہوں نے مجھ سے تمہارے گھر کا پتہ پوچھا، میرے ساتھ تمہارے دروازے تک آئے، پھر مجھے یہ روپیے دے کر چلے گئے۔ اس نے مٹھی کھول کر 1 روپیے کا نوٹ دکھایا۔ میں نے پوچھا، آپ چاچا سے ملیں گے؟ تو بولا، نہیں، ہم 2 روز بعد آئیں گے۔ بڑے ڈرونے معلوم ہو رہے تھے، جھوم جھوم کر چلتے تھے۔ لڑکا اپنی بات ختم کر کے باہر چلا گیا، پر پتی لال کے ہاتھ پیر ٹھنڈے پڑ گئے۔ اس کی بیوی، جس کا نام ہم سرلا فرض کر لیتے ہیں، خوفزدہ نظروں سے پتی لال کی طرف دیکھنے لگی۔ باہر جا کر پتہ تو کرو، اس نے کہا، ابھی ادھر ہی ہوں گے۔ پتی لال نے ایسی نظروں سے اپنی بیوی کی طرف دیکھا جیسے اس نے کوئی انہونی بات کہہ دی ہو۔ وہ کھانا چھوڑ کر کھڑا ہو گیا اور پھٹی پھٹی نظروں سے دروازے کی طرف دیکھنے لگا۔ باہر جا کر اس نے خود کلامی کے انداز میں کہا، انہیں پھولن نے بھیجا ہوگا، اگر میں باہر نکلا تو وہ مجھے گولی مار دیں گے۔ دروازہ کھلا ہے، سرلا نے کہا، اگر وہ تجھے مارنے کے لیے آئے ہوتے تو اندر آ جاتے۔ اندر آ جاتے، پتی لال نے تھوک نکلا۔ پتہ نہیں کون تھے، لڑکا کہہ رہا تھا کہ 2 روز بعد آئیں گے۔ سرلا نے دروازہ کھول کر باہر جھانکا، لیکن گلی میں کوئی مشکوک آدمی نظر نہیں آیا۔ چند منٹوں کے اندر یہ بات پورے گاؤں میں پھیل گئی کہ 2 روز بعد پھولن دیوی مہیش پور حملہ کرنے کے لیے آنے والی ہے۔ پنچایت کے ممبر مشورے کے لیے سرپنچ کے گھر میں اکٹھے ہو گئے۔ ایک ممبر نے کہا، فوراً پولیس کو خبر کر دینی چاہیے۔ دوسرے نے کہا کہ خبر تو بہی مائی والوں نے بھی کی تھی، لیکن پولیس نہیں پہنچی۔ ایک بے خبر ممبر نے پوچھا، پولیس کیوں نہیں پہنچی؟ باخبر ممبر نے جواب دیا، اس لیے کہ پولیس پھولن کے ساتھ ملی ہوئی ہے۔ جو اس کے خلاف رپورٹ لکھوانے جاتا ہے، پہلے وہ اس کو ہی جھٹکا دیتے ہیں۔ اس کو کیسے پتا چلتا ہے کہ کس نے رپورٹ درج کروائی؟ پولیس والے بتا دیتے ہیں مورک، اور کسے پتا چلتا ہے؟ طویل بحث کے بعد پنچایت کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکی۔ کچھ کا خیال تھا کہ پولیس کو اطلاع کر دینی چاہیے، اور کچھ کا خیال تھا کہ اطلاع نہیں کرنی چاہیے۔ آخر یہ فیصلہ ہوا کہ 1 روز اور سوچ بچار کر لینا چاہیے۔ لیکن انہیں سوچ بچار کا موقع نہیں ملا۔ رات کے 11 بجے پھولن دیوی اٹھی۔ وہ 2.5 درجن ڈاکوؤں کے ساتھ مہیش پور کی جانب بڑھتی دکھائی دی۔ ان کے پاس نصف درجن کے قریب گھوڑے تھے۔ پھولن درمیان میں اور مان سنگھ دائیں جانب، جبکہ مسلم کا گھوڑا اس کے بائیں طرف تھا۔ وہ سردیوں کا موسم تھا۔ مہیش پور میں مکمل سکوت طاری تھا، گلیاں سنسان تھی۔ پھولن کو وہ دن یاد آ گئے جب وہ 12 برس کی عمر میں دلہن بن کر اس گاؤں میں داخل ہوئی تھی۔ گاؤں کی عزت تھی، پر وہاں اسے بے عزت کر کے نکال دیا گیا۔ آج وہ ڈاکوؤں کی حیثیت سے گاؤں میں داخل ہو رہی تھی۔ جب وہ گاؤں کے قریب پہنچے تو کتوں نے بھونکنا شروع کر دیا۔ ڈاکو فوراً 3 ٹولیوں میں بٹ گئے۔ کوئی اپنی ڈیوٹی اچھی طرح معلوم تھی۔ ایک ٹولی نے گاؤں کے گرد گھیرا ڈال دیا، دوسری ٹولی کو پھولن ٹھاکروں کے گھروں کے پتے سمجھا دیے تھے، ان کا کام لوٹ مار کرنا تھا۔ تیسری ٹولی پھولن دیوی کے ساتھ تھی، جس میں مان سنگھ، جیون، منا، گووند اور جی ایس پی وریندر سنگھ شامل تھے۔ گاؤں کی حدود میں داخل ہونے کے بعد پھولن نے وریندر سنگھ کے ہاتھ کھول دیے اور آنکھوں سے پٹی بھی اتار دی۔ اس کی داڑھی بڑی ہوئی تھی اور وہ بھی ایک ڈاکو ہی لگ رہا تھا۔ اسے بتا دیا گیا کہ اگر اس نے بھاگنے کی کوشش کی تو اسے گولی مار کر ہلاک کر دیا جائے گا۔ کتوں کے بھونکنے کی وجہ سے گاؤں کے بیشتر لوگ بیدار ہو گئے اور طریق کھڑکیوں سے باہر جھانک رہے تھے، تاہم کسی کو باہر نکلنے کی جرات نہیں ہوئی۔ پھولن دیوی کا گھوڑا پتی لال کے گھر کے سامنے پہنچ کر رک گیا۔ مان سنگھ نے زور سے دروازے کو ٹھوکر ماری اور آواز لگائی، پتی لال دروازہ کھول، ڈاکوؤں کی ملکہ تیرے دروازے پر آئی ہے۔ اندر سے کوئی جواب نہیں آیا، وہاں سکوت مرگ طاری تھا۔ مان سنگھ نے دوبارہ دروازے کو ٹھوکر ماری اور لمحہ بھر انتظار کرنے کے بعد رائفل کا کنڈا دروازے پر مارنا شروع کر دیا۔ چند ضربوں کے بعد دروازے کا پٹخچے اڑ گئے اور دونوں پٹ کھل گئے۔ پھولن دیوی گھوڑے سے اتر کر اندر داخل ہو گئی۔ جیون نے ٹارچ چلا کر کمرے میں روشنی کی، اس کے ساتھ ہی چند افراد بھی اندر داخل ہو گئے۔ دوسرے کمرے میں پتی لال، اس کی بیوی اور دیگر افراد خانہ ایک کونے میں دبکے کھڑے تھے۔ جیون نے ان لوگوں پر روشنی ڈالی اور تہکمانہ لیچے میں لالٹین جلانے کا حکم دیا۔
हुक्म सुनते ही एक औरत भागकर दूसरे कमरे में गई और बत्ती जलाकर ले आई। फूलन इस वक्त एसपी की वर्दी में थी। इसके हाथ में राइफल थी और बेल्ट में एक तरफ रिवॉल्वर और दूसरी तरफ खंजर लटक रहा था। इसने अपने साबक शोहर पतिलाल और अपनी सौकन की तरफ देखा तो वो दोनों इसे बहुत हकीर और छोटे लगे। इसे वो दिन याद आ गए जब वो इनकी ठोकरें और थप्पड़ खाकर भी दम नहीं मार सकती थी। आज वो हाथ बांधे इसके सामने कांप रहे थे। पतिलाल आगे आ फूलन ने तहकमाना लहजे में कहा, मुझे पहचानते हो? फूलन की आवाज सुनकर पतिलाल बुरी तरह चौंक गया। वो दहशत की वजह से अभी तक इसकी तरफ आंख उठाकर नहीं देख सका था और इसे अभी मर्द ही समझ रहा था। इसने आवाज से पहचाना और हैरत से फूलन की तरफ देखने लगा। क्या यह वही फूलन देवी थी जो इसकी दासी बनकर रहने को तैयार थी और इसके सामने आंखें ऊंची नहीं कर सकती थी? फूलन देवी, ये तुम हो? इसने कहा और फूलन के पैर छूने के लिए झुका। फूलन ने इसके मुंह पर ठोकर मारी, बोली, अपने पलीद हाथ मेरे पैरों से दूर रख। पतिलाल के मुंह से अजीब सी आवाज निकली। ये अंदाजा लगाना मुश्किल था कि वो अचानक हंसी थी या गिड़गिड़ाने की आवाज। फूलन देवी ने वरिंदर सिंह से कहा, वरिंदर सिंह, आगे आ जा और गौर से इस धरती के लाल की बातें सुन। ये पहला जालिम है। इसकी बातें सुनेगा तो तुझे पता चलेगा फूलन देवी कैसे डाकू बनी। फिर वो पतिलाल की तरफ मुड़ी। पतिलाल, ये पुलिस ऑफिसर है, डीएसपी वरिंदर सिंह। इसे बता कि मैं कौन हूँ। पतिलाल हकलाता हुआ बोला, तू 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 फूलन देवी है। फूलन देवी ने इसे गाली दी और इसकी पसलियों में राइफल का कुंडा मारा। चोट खाकर वो भैंसे की तरह गिरा और ववेला करने लगा। फूलन ने राइफल बगल में दबाई और एक हवाई फायर किया। गोली पतिलाल के सर के ऊपर से गुजर गई। वो एकदम चुप हो गया और फटी फटी नजरों से अपने इर्द गिर्द देखने लगा। पीछे खड़े हुए अफरादे खाना दहशत से जमीन पर बैठ गए। पतिलाल, दूसरी गोली तेरे पेट में घुस जाएगी, फूलन ने कहा। फूलन देवी को सब ही जानते हैं। तू ये बता कि तेरा मेरा साथ क्या रिश्ता था? तब तू मेरी पत्नी थी, पतिलाल ने जवाब दिया। मैंने तेरे साथ शादी की थी, फिर तू खुद चली गई। खुद ही चली गई? मैंने तुझे घर से नहीं निकाला। तू तू खुद ही चली गई थी। फूलन ने राइफल मान सिंह को दी और पतिलाल का गिरबान पकड़कर इसके मुंह पर चंद जोरदार घूंसे रसीद किए। बोली, झूठे जलील कमीने, सच बोल, नहीं तो तेरी लाश के टुकड़े कर दूंगी। मेरी माँ ने तो बीमार थी और मैं उससे मिलने के लिए गई थी, पर घर में तो तू अपनी माँ से मिलने चली गई थी। फिर क्या हुआ था? तो तू अपनी माँ की खबर लेने गांव चली गई, पतिलाल ने कहा। इस पर मुझे गुस्सा आ गया। मैंने तेरे पीछे तेरे गांव गया और तेरे बाप से कहा कि वो तुझे अपने पास ही रख ले, क्योंकि तेरी वजह से गांव में मेरी इज्जत खराब हुई थी। फूलन ने वरिंदर सिंह से कहा, सुन रहे हो वरिंदर सिंह, मैं अपनी बीमार माँ की खबर लेने चली गई तो इसकी गांव में इज्जत खराब हो गई और इसने मुझे घर से निकाल दिया। पतिलाल, इस वक्त तेरी उम्र कितनी थी और मेरी कितनी थी? तेरी उम्र 12 थी और मेरी कोई 32 वर्ष के करीब होगी। तो तूने 12 साल की नादान छोकरी की एक जरा सी भूल पर इसे घर से निकाल दिया। लानत तेरी मंजूस शक्ल पर। आगे बोल, फिर क्या हुआ था? मेरे ताया का बेटा मायाजीन मुझे तेरे पास छोड़ गया था। तो फिर क्या हुआ था? फूलन ने गुस्से से पतिलाल की बीवी की तरफ देखा, जो घुटनों में सर दिए सिमटी सुकड़ी बैठी थी। फूलन ने इसे आगे आने के लिए कहा। उसके बाल पकड़कर इसे झटका देकर खड़ा कर दिया। आगे का हाल ये तेरी लगती बताएगी कि इसने मुझे कैसे धक्के देकर घर से निकाला था। पतिलाल की बीवी ने दर्द की शुद्दत के बायस चीख मारी और हाथ जोड़ती हुई बोली, मुझे माफ कर दे, मैं सब कुछ बताते हूँ। हाय राम, मैं मर गई। फूलन ने इसके बाल छोड़ दिए और उसके मुंह पर थप्पड़ सीध कर दी। बोली, कमीनी, सच बताना। झूठ बोला तो तेरी खाल उतार कर धूप में डाल दूंगी। सारी बात शुरू से बता। मेरा कोई दोष नहीं है, फूलन देवी सरला ने कहा। फिर पतिलाल की तरफ इशारा करती हुई बोली, इसने हमें यही बताया था कि ये तुम्हें तलाक दे चुका है। इसलिए जब मायातीन तुझे यहाँ छोड़कर गया तो मैं घबरा गई। कोई औरत दूसरी औरत को बर्दाश्त नहीं कर सकती और तुम मेरी जगह पर होती तो तुम भी मुझे ऐसे ही धक्के देकर घर से निकाल देती।
फूलन ने इसके मुंह पर एक और थप्पड़ मारा। बोली, बकती है तू, इस सूर ने मुझे तलाक नहीं दी थी। इसने पतिलाल के पेट में लार साध की। बोली, सूर की औलाद, तूने मुझे कब तलाक दी थी? पतिलाल गिड़गिड़ाया, मुझे याद नहीं। फूलन देवी, हम पे रहम करो, हम निर्दोष हैं। कुत्ते, तूने मुझ पर रहम किया था, आज मैं तुझ पर कैसे रहम करूं? आज मैं तेरे पूरे खानदान को गोलियों से छलनी कर दूंगी। तूने मुझे डाकू बनाया है। अगर तुझ मुझे इज्जत से अपने घर में रहने की इजाजत देता तो मैं इस वक्त तेरे सामने ना आती। वो जीवन से मुखातब हुई। जीवन, इन बच्चों को दूसरे कमरे में ले जा। जीवन बच्चों को दूसरे कमरे में छोड़ आया। खौफ की वजह से इस पर सख्ता सारी था। वो बिस्तर में एक दूसरे के साथ चिपक कर बैठे हुए थे। बच्चों के जाने के बाद बड़ों की घुगली बन गई। फूलन के पैरों में गिर गए और माथा रगड़ने लगे। फूलन देवी, हमें माफ कर दो। हमें मारने से तुम्हें कुछ हासिल नहीं होगा। हम पर रहम करो, हमारे बच्चे यतीम हो जाएंगे। तेरा बाप मेरा दोस्त था। हम तेरी जात बरादरी के लोग हैं। फूलन ने उसे ठोकर मारी। मेरा बाप तेरा दोस्त होता तो तू इसकी इज्जत को यूं नीलाम करता? और जात बरादरी का हो तो तुझे अब याद आया, पर मैं तेरी अब जात बरादरी की नहीं हूं। मेरी बरादरी के लोग मेरे साथ हैं। इसने डाकुओं की तरफ इशारा किया। बाकी तेरे गांव के ठाकुरों का बोझ हल्का कर रहे हैं। इसने नीचे बोट की नोक इसकी ठोड़ी पर मारी। सीधा खड़ा हो जा और इस पुलिस अफसर को बता, तूने मेरे साथ क्या किया था? क्या तूने मुझे अपनी दासी बनाकर नहीं रखा था? क्या मैं तेरे घर का सारा काम नहीं करती थी? पतिलाल वरिंदर सिंह की तरफ देखकर जोर जोर से इस बात में सर हिलाने लगा। फूलन देवी, ये सारे घर का काम करती थी। ये सारा कसूर मेरे ससुरालियों का है। वो इसे पसंद नहीं करते थे और कहते थे कि इसे घर से निकाल दो। क्या करता, इन्होंने मुझे मजबूर किया था। तू खुद कमीना आदमी है, तुझे कोई क्या मजबूर करेगा? क्या तू मुझे मारता पीटता नहीं था? एक तो मर्तबा भूल चूक हो गई होगी। तूने एक दफा मुक्का मारा कर मेरी नाक जख्मी कर दी थी, याद है? ये सुनते ही मान सिंह ने अपनी मुक्का पतिलाल की नाक पर दे मारा। पतिलाल ने चीख मारी और दोनों हाथों से अपने नाक को दबा लिया। इसकी नाक से खून बहने लगा था। अब याद आया, मान सिंह ने कहा, इस तरह मुक्का मारा था तूने? इसने पतिलाल का हाथ पकड़कर नीचे किया और मुक्का दिखाता हुआ बोला, अगर नहीं याद आया तो मैं याद दिलाता हूँ। नहीं नहीं, पतिलाल ने मिन्नत की। मारना नहीं, मुझे याद आ गया है, मैंने इस तरह मुक्का मारा था। सुन रहे हो वरिंदर सिंह? फूलन देवी डीएसपी से कहा, तुम्हारी सरकार इस जालिम को रोकने के लिए क्या करती थी? ये समाजी मसला है, वरिंदर सिंह ने कहा। इस किस्म के मसले बरादरी और पंचायत हल करती है। सरकार इस मामले में कुछ नहीं कर सकती। मान सिंह ने कहा, सरकार का गरीबों की क्या परवाह? रिश्वतखोरी सरकारी अफसरों को दूसरों को मसला में पड़ने ही नहीं देती। वो तो सिर्फ अपना उल्लू सीधा करते हैं। मान सिंह, इन सबको गांव से बाहर ले चलो, फूलन देवी ने कहा। इनका आज फैसला हो ही जाए। ये सुनते ही औरतों और मर्दों ने रोना और गिड़गिड़ाना शुरू कर दिया। मान सिंह इन्हें बाहर की तरफ हाँकने लगा। वरिंदर सिंह घबरा कर बोला, फूलन देवी को इतनी बड़ी हमें सजा ना दे, हमें माफ कर दे। फूलन चीख कर बोली, क्यों माफ कर दूं? कैसे माफ कर दूं? इन लोगों ने मुझे डाकू बनाया है। अगर मुझे घर से ना निकालते और जलील ख्वार ना करते तो मेरे हाथों से इतने इंसान कत्ल ना होते। आज इनकी बारी है। जीवन बात का रुख पलटता हुआ बोला, पतिलाल, फूलन का जहेज का जेवर किधर है? जहेज का जेवर? पतिलाल ने परेशान होकर कहा, यह तो अपना जेवर साथ ले गई थी। जीवन ने इसकी गर्दन पर एक हाथ टिकाया और बोला, जूल बातें ना कर, जल्दी से सारे घर का जेवर निकाल ला, हम खुद ही पहचान लेंगे। इसने औरतों की बालियों वगैरह की तरफ देखा। अपना अपना जेवर फौरन उतार दो। औरतों ने कपकपाते हुए हाथों से अपना जेवर उतारकर जीवन के हवाले कर दिया। पतिलाल ने अपनी बीवी से जेवर के बारे में पूछा और संदूक से चंद चीजें निकाल लाया। इतने में एक डाकू अंदर आया और उसने मान सिंह के कान में कुछ कहा। मान सिंह फूलन को एक तरफ ले गया और उसने इसके कान में कुछ कहा। फूलन ने इसकी बात सुनकर नफी में सर हिलाया और मान सिंह ने फौरन उस हुक्म की तमील की।
اور تمام اہل خانہ کو ہانک کر گلی میں لے آیا۔ وریندر سنگھ اس صورتحال کو دیکھ کر سخت پریشان ہو رہا تھا۔ شاید اس کی آنکھوں کے سامنے ثانیہ بہی مائی کا واقعہ دوبارہ دہرایا جانے والا تھا، مگر وہ بالکل بے بس تھا۔ پھولن دیوی اس کی کوئی بات سننے پر تیار نہیں تھی۔ جب اس نے اپنی بات پر زیادہ زور دینے کی کوشش کی تو پھولن نے اس کے ہاتھ پشت پر باندھ کر گووند سے کہا کہ اسے پرے لے جائے۔ پھر اس نے پتی لال اس کے گھر والوں کو ان کے گھر کی دیوار کے ساتھ کھڑا کر دیا۔ دو عورتیں دہشت کے باعث بے ہوش ہو گئی۔ مرد سکتے کے عالم میں پھولن کی طرف دیکھنے لگے۔ پھولن نے چاروں ڈاکوؤں کو ان لوگوں کے سامنے کھڑا کر دیا۔ چند لمحوں تک سرگوشیوں میں انہیں سمجھاتی رہی، پھر وہ پیچھے ہٹ کر کھڑی ہو گئی۔ چاروں ڈاکوؤں نے اپنی رائفلوں کو فائرنگ پوزیشن میں پکڑ لیا۔ پھولن نے اپنی رائفل کا رخ آسمان کی طرف کر کے ایک برسٹ فائر کیا۔ اس کے ساتھ ہی چاروں ڈاکوؤں کی رائفلیں شعلے اگلنے لگی۔ فائرنگ کی آواز کے ساتھ ہی دیوار کے ساتھ کھڑے لوگوں کی چیخیں سنائی دی اور وہ سب کے سب زمین پر ڈھیر ہو گئے۔ ٹھیک ہے دوستو، اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا خاص خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔